बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा स्टूडेंट वीज़ा, वर्क वीज़ा या बिज़नेस वीज़ा के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट अटेस्ट करवाने होंगे और कौन कौन से अदारों से अटेस्ट करवाने होंगे। तो इसके लिए मैं आपसे सबसे पहले ये कहूँगा कि इसकी तफसील जानने के लिए आप पूरी वीडियो देखें ताकि कोई ऐसा पॉइंट मिस ना हो जाए, ताकि आपको वहाँ जाके बादरेशन हो और आपके अटेस्टेशन में रुकावट पैदा हो। तो सबसे पहले जो है वो है आपका डॉक्यूमेंट जो है वो आपने मुतल्लिका बोर्ड से अटेस्ट करवाना, वेरीफाइड करवाना, जहाँ से आपने मैट्रिक या इंटर किया हुआ है। तो उसके ये है कि उसके लिए एक असल सनद और उसकी 2 कापी है, ये वहाँ उस बोर्ड में जमा करवानी होती है। जो कॉपी होती है उसके ऊपर आपकी पासपोर्ट साइज़ की तस्वीर लगाई जाती है और साथ वहाँ से फॉर्म लेकर फिल किया जाता है और 2500 रुपया है एक डॉक्यूमेंट की फ़ीस का। वो फ़ीस जमा करवा के आप उसी वक्त जमा करवा देंगे और थोड़ी देर बाद जो है वो आपको वो डॉक्यूमेंट वेरीफाइड होके मिल जाएगा। लेकिन आपने वहाँ मेंशन करना है कि ये डॉक्यूमेंट आप किस लिए वेरीफाई करवा रहे हैं। क्या आपने आईबीसीसी में भेजना है, किसी अब्रॉड जाना है, या लोकल आप अटेस्टेशन चाह रहे हैं। अगर लोकल होगी तो आपको बाय हैंड उसी वक्त दे देंगे। अगर आईबीसीसी में जाना है तो आपको सील इनवेलप देंगे, बगैर सील आप बिल्कुल कोई इनवेलप ना लीजिएगा। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं वो आप तक पहुंचती रहें, और इस वीडियो को आप मुकम्मल देखिएगा ताकि कोई पॉइंट ऐसा मिस ना हो जाए कि आपको बाद में वहां जाके बादरेशन हो। दूसरा मरहला जो है वो है आईबीसीसी का। आईबीसीसी क्या है? इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमीशन। ये वो अदारा है जो अब्रॉड जाने के वाले स्टूडेंट्स के लिए, वर्क वीज़ा के लिए या कमर्शियल वीज़ा के लिए आपके वेरीफाई करता है बोर्ड के मुतल्लिका सिर्फ मैट्रिक और इंटर, और या मुतल्लिका वफाकुल मदारस या उसके जो इक्विवेलेंट आपके सनद है वो वेरीफाई करता है। उसका तरीकाकार आपको मैं बताऊंगा कि उसमें क्या करते हैं। सबसे पहले उसकी आप फीस बताऊं आपको कि फ़ीस कितनी है। असल डॉक्यूमेंट्स की है 1200 रुपया फ़ीस एक डॉक्यूमेंट की। अगर आप उसकी जितनी कापियाँ अटेस्ट करवाएंगे तो उसकी है 600 रुपया फ़ीस। तो ये बोर्ड वाले आपको जो सील इनवेलप देंगे आप बाई हैंड वहाँ जमा करवा सकते हैं। आप बाई हैंड जमा करवा दें या कोरियर के थ्रू भी आप भेज सकते हैं। लेकिन कोरियर के थ्रू भेजने से पहले आपको आईबीसीसी की वेबसाइट पे जाके पूरा फॉर्म फिल करना होगा, उसका प्रिंट आउट लेना होगा, उसकी फ़ीस जो है वो जमा करवा के वो डॉक्यूमेंट्स आपको कोरियर करवा देना होंगे। लेकिन कोरियर में जब वापस आपको डॉक्यूमेंट आएंगे तो तकरीबन 15 दिन का टाइम है, 15 दिन लग जाएंगे। अगर आप खुद जाएंगे तो आप सुबह को जाके वो डॉक्यूमेंट वहाँ जमा करवा देंगे फॉर्म समेत, तो आपको वो टाइम दे बता देंगे सेम डे, उसी दिन का जो है 3 से 4 घंटे बाद आपको वो डॉक्यूमेंट वापस मिल जाएंगे। और एक चीज़ आप ज़रूर याद रखिएगा कि हर डॉक्यूमेंट के पीछे वो एक स्टिकर लगाएंगे और स्टिकर पे बारकोड होगा। ये बारकोड ताहयात आपके वेरीफाइड डॉक्यूमेंट्स के लिए ज़रूरी होता है ताकि आपको ज़िंदगी में जब कभी भी दोबारा ज़रूरत पड़े तो आपको दोबारा आईबीसीसी से वेरीफाई जो है वो ना करवाना पड़े। लेकिन एक चीज़ याद रखिए, अगर आपने आईबीसीसी में एक बार एप्लीकेशन दे दी है तो आप विड्रॉ नहीं कर सकते। ये फ़ीस वापस काबिल कबूल नहीं होती, वापस नहीं होती। आपने जब जमा करवा दी फ़ीस और एप्लीकेशन तो आपकी वो कंप्लीट होकर आपको मिल जाएगी। दूसरा मरहला है आपके एचईसी की। एचईसी से मुराद हायर एजुकेशन कमीशन, जहां से आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन बीए यानी कि या मास्टर एमए किया हुआ है तो कुछ के डॉक्यूमेंट्स आपने एचई से वेरीफाई करवाने होते हैं। उसका तरीका बहुत आसान है कि आपने एचईसी के पोर्टल पे जाके अपना एक अकाउंट जनरेट करना है, और अकाउंट जनरेट करने के बाद आपने इनिशियल एप्लीकेशन वहाँ फाइल करनी है, भेजनी है। वो इब्तदाई जांच पड़ताल करके आपके डॉक्यूमेंट्स की तो आपको एसएमएस या ईमेल के थ्रू आपको इतला दे देंगे कि आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भेज दें। इसमें हर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की फ़ीस जो है वो 1000 रुपया है, और अगर जितनी कापियाँ आपने अटेस्ट करवानी होंगी उसकी फ़ीस 700 रुपया है। आपने हर डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से फ़ीस बैंक में ऑनलाइन किसी ऐप के ज़रिए करके उसका प्रूफ जो है वो भेजना है।
یہ بھی آپ کوریئر کے تھرو بھی بھیج سکتے ہیں پوری ڈیٹیل آپ، تو وہ پھر جو ہے فرسٹ کم فرسٹ سرو کے بیسس پہ آپ کو یہ ویریفائی کر کے اٹیسٹ کر کے آپ کو کوریئر کے تھرو ہی واپس بھیج دیں گے. لیکن یہ ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. لیکن اگر آپ اس کو خود لے کر جائیں تو سیم پروسیس IBCC والا ہے کہ آپ صبح کو مارننگ کو ذرا جلدی چلے جائیں اور وہاں جا کے آپ جمع کروا دیں گے ڈاکومنٹس اپنے، اور وہ آپ کو ٹائم بتا دیں گے. سیم ڈے بھی آپ کو مل جاتے ہیں ڈاکومنٹس، نہیں تو نیکسٹ ڈے آپ کو تمام چیزیں مل جاتی ہیں. یہ تھا HEC کا پروسیس. جی نیکسٹ پروسیس جو ہے وہ ہے اٹیسٹیشن فرام موفا، جو جہاں سے آپ نے اپنے تمام ڈاکومنٹ جو IBCC سے کروایا ہو یا HEC سے کروائے ہیں وہ آپ کو دوبارہ وہاں سے کروانے پڑے. اچھا، موفا جو ہے یہ 3 قسم کے ڈاکومنٹس جو ہے وہ ویریفائی یا اٹیسٹ کرتا ہے. ایک ہے تعلیمی اسناد، ایک ہے پرسنل ڈاکومنٹس. پرسنل ڈاکومنٹس سے مراد آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے، آپ کا نکاح نامہ ہے، یا کوئی اسی قسم کا آپ کا FRC وغیرہ ہے جو وہ اٹیسٹ کرتا ہے. ایک ہوتا ہے کمرشل. کمرشل سے مراد کہ آپ کو کوئی بزنس ہے، بزنس کی فیڈرل رجسٹرار یا SECP سے رجسٹریشن ہو یا کوئی اور جو ہے وہ کرتا ہے. تو آج میں آپ ابھی بتا رہا ہوں تعلیمی اسناد کے حوالے سے. جنہوں نے ورک ویزا یا اسٹوڈنٹ ویزا لینا یہ ان کے لیے ہے. باقی نیکسٹ جو ہے وہ انشاءاللہ آپ کو پرسنل ڈاکومنٹس اور کمرشل ڈاکومنٹس کے بارے میں بتا دیا جائے گا. اس کے لیے یہ ہے کہ آپ IBCC اور HEC سے تمام ویریفائڈ ڈاکومنٹس ہیں وہ لے کر جائیں گے آپ موفا میں. جہاں پہ ان کا ویریفائی سیکشن ہے اس کے ساتھ ہی باہر ایک چھوٹا سا پوسٹ آفس ہے جہاں سے 50 روپے کا ٹکٹ ملتا ہے. 50 روپے کا ٹکٹ ہر ڈاکومنٹ پہ آپ نے پیسٹ کرنا ہے. کوئی جتنے ڈاکومنٹس آپ کے اوریجنل بھی اور اس کے کاپیاں بھی، فوٹو کاپیاں بھی، ان پہ آپ نے وہ 50 TCP سے روپے کا ٹکٹ لے کے اندر جب جمع کروانے چلے جانا ہے. اندر جو ہے آپ کیو میں جائیں گے تو وہاں فارم فل وہ خود کرتے ہیں. آپ کیو میں لگیں گے، آپ کا جب نمبر آئے گا تو آپ کی وہ انفارمیشن لے کے ایک فارم فل کر دیں گے. وہ آن لائن بھی سبمٹ ہو جائے گا اور اس کا پرنٹ آپ کو بھی دے دیں گے. آپ وہ پرنٹ ساتھ لگا کے موفا میں جمع کروا دیں گے. اب موفا کی جو ایجوکیشن اور اکیڈمک سرٹیفکیٹس ہیں ان کی فیس ہے 3000 روپیہ. آپ نے وہ 3000 روپیہ وہیں جمع کروانا ہے. اس کی آپ کی رسید ملے گی، وہ رسید بھی آپ کے ساتھ جمع کرا دیں اور آپ کو وہ پھر ٹائم بتا دیں گے اور ایک ٹوکن نمبر الاٹ ہو جائے گا. جب آپ باہر ویٹ کریں گے تو 2 بجے کے بعد 12 بجے تک وہ جمع کرتے ہیں. پھر آپ کی ویریفیکیشن ہوتی ہے اور 2 بجے کے بعد وہ اناؤنس کرنا شروع کرتے ہیں. جہاں لوگ ویٹنگ روم میں بیٹھے ہوں گے یا ویٹ کر رہے ہوں گے باہر، وہاں وہ اونچی آواز میں آپ کا ٹوکن نمبر کال کریں گے. اگر کسی کا اعتراض ہوگا تو اس کی الگ لائن ہے، ادروائز آپ کے وہاں پہ اسی وقت ویریفائی ہو کر آپ کو پورے ڈاکومنٹ مل جائیں گے. اس کے بعد ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ کے پرسنل ڈاکومنٹس جنہوں نے اسپاؤس ویزا یا بچوں کے ساتھ ٹریول کرنا ہوتا ہے ابراڈ ان کے لیے، اور آپ کے کمرشل جتنے بھی آپ کے یہاں بزنس ہیں، کوئی رجسٹریشن ہے یا NGOs کے ڈاکومنٹس ہیں، وہ ویریفائی کس طرح کرتے ہیں. آپ سے دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچ رہے. بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.